रहीम अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत से दुआ आपके लिए और आपकी फैमिली के लिए कि अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूँ राना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अच्छा जी, आज बड़ी अहम सिटी कोर्ट के अंदर हेयरिंग थी। नूर बीबी और राय खुर्रम जिनके अरेस्ट वारंट तीसरी दफ़ा जारी किए गए थे और उसके बावजूद इनको गिरफ़्तार नहीं किया जा रहा था, उसके ऊपर आज अदालत के अंदर बड़ी अहम कार्रवाई थी कि नूर बीबी क्यों गिरफ़्तार नहीं हुई अभी तक, राय खुर्रम क्यों नहीं आए, सैलाब भी कब का सूख गया, अब तो सर्दियां आ गई, अब क्या बर्फ़बारी का इंतज़ार है हमारी पुलिस को कि कोई कार्रवाई डाले, उनको पकड़े। मगर हमेशा की तरह जज साहब जो थे आज छुट्टी पर थे। जिस दिन अहम समाअत होती है वो भी ज़हीर और गैंग के लिए, उसी दिन जो है वो जज साहिबान छुट्टी पर होते। ये एक हसीन इत्तफ़ाक़ है ज़हीर लोगों की ज़िंदगी में, ये बड़ी सोचने की बात है। अब एक और चीज़ जो कल हम लोग सोच रहे थे और बड़ी हैरतनाक तरीके से सोच रहे थे वो ये थे, और आपने भी शायद सोचा होगा कि जब ज़हीर कोई एप्लीकेशन देता है तो फ़ौरन एक्सेप्ट हो जाती है और उसके अगले ही दिन कोशिश की जाती है कि इसकी हेयरिंग हो जाए, और अगर उस दिन किसी तरह से हेयरिंग नहीं होती तो कोशिश की जाती है कि नेक्स्ट जो डेट है उसके ऊपर तो लाजमी जो है वो तमाम वकला, तमाम जज साहिबान, तमाम स्टाफ मौजूद हो ताकि ज़हीर को कोई दिक्कत ना हो कराची में, उसको बार बार अदालतों के चक्कर ना लगाने पड़े और समाज जो है ना वो अपने टाइम पर हो जाए और उसका जो भी फ़ैसला है ना उसको इंतज़ार की घड़ियाँ ना भुगतनी पड़े और फटाफट उसका फ़ैसला हो जाए। मैं आपको एक बात बताऊं, जब ये ज़हरा काज़मी का केस था उसके अंदर तारीख़ पे तारीख़ आ रही थी कि आज जज साहब नहीं आए, कल जज साहब नहीं आए, तो हम और आप कितने टेंशन में थे, हम और आप कितने परेशान थे। तो आप सोचें वो जो फैमिली थी, जो मेहदी साहब, साइमा भाभी, उनके घर वाले, वो कितने टेंशन ज़्यादा होते होंगे कि हर तारीख़ के बाद एक और तारीख़, आज जज साहब नहीं आए, कल जज साहब नहीं आए, अब क्या होगा। उनके बारे में कभी सोचा इन लोगों ने, इन जज साहिबान ने उनके बारे में सोचा कि उन फैमिलीज़ के ऊपर वो पूरा का पूरा 10 दिन, 18 दिन, 12 दिन कैसे क़यामत के गुजरते होंगे, और जब नेक्स्ट डेट आती है अल्लाह अल्लाह करके उस दिन फिर नेक्स्ट डेट। तो ये बड़ी अहम चीज़ है और मैं इसके ऊपर बड़ी हैरान होती हूँ। मैं इसलिए खुल के बात कर रही हूँ क्योंकि अल्लाह का शुक्र है मैं आज़ाद मुल्क में रहती हूँ और मेरे पास जो सोचने और समझने की क़ुव्वत है और जो मेरे मुँह में ज़बान है वो आपकी दी हुई है। जो मेरे देखने वाले जो ट्रस्ट करते हैं और उन्हें लगता है कि हम उनकी जो सोच है या उनके कहे हुए जुमले वो हम भूल सकते हैं, हमें किसी का खौफ नहीं, किसी का डर नहीं है। अदालत और जजेस के एहतराम से आंखों पर ये हमारे लिए बहुत बाइस एहतराम है। मगर कुछ चीज़ें सोचने वाली ये है ना कि जब भी ज़हीर की कोई एप्लीकेशन आती है, अब कल जैसे परसों उन्होंने एप्लीकेशन फ़ौरन दायर कराई कि मग़विया बच्ची से सिर्फ वालिदैन क्यों मिले, सिर्फ वालिदैन का क्यों हक़ है मिलने का, मेरा भी हक़ है, मुझे भी मिलने दिया जाए। और वहाँ जो उनके चिड़ी पापा बैठे हुए हैं लाहौर के अंदर, वो भी शुरू होगा चू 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 कि हाँ भाई मिलने दिया जाए, ज़हीर का भी हक़ है। बस मुझे एक बात बता दें, ज़हीर इस वक्त ज़हरा काज़मी के लिए नामहरम है, ठीक है। अगर हम मुसलमान हैं और हम इस्लामी इक़्तिदार को फॉलो करते हैं तो ज़हीर इस वक्त ज़हरा काज़मी के लिए नामहरम की हैसियत रखता है। वो नामहरम है क्योंकि उसका कोई निकाह साबित नहीं हुआ, उसका कोई भी ऐसी चीज़ इस्लामी और तौर पर नहीं साबित हुई कि उससे निकाह हुआ है। निकाह बातिल हो चुका है, निकाह हुआ ही नहीं तो बातिल तो खैर क्या होता कि वो जो भी प्रोसेस निकाह के होते वो नहीं हुए। एक पेपर के ऊपर सिग्नेचर कर लेने से और नहीं मालूम कि वो सच्चे हैं या झूठे, आप निकाह के बंधन में नहीं बनते। पहले तो उस निकाह को चैलेंज किया गया है कि वो निकाह ही सही नहीं है। उसके बाद जब एक बच्ची माइनर है, कानूनी हैसियत में भी कोर्ट मैरिज के कोई तसव्वुर नहीं आता क्योंकि बच्ची 14 से 15 साल की डिक्लेयर हो चुकी है कि वो माइनर बच्ची है, तो उसका निकाह ही नहीं है। अब जब निकाह नहीं है ना इस्लामी तौर पर ना कानूनी तौर पर, तो फिर ज़हीर की वो एप्लीकेशन रिजेक्ट क्यों नहीं हुई। ये बड़ी सोचने की बात है ना कि उसको रिजेक्ट कर देना चाहिए था कि बेटा तुम्हारे ऊपर तो इल्ज़ाम है कि तुमने अगवा किया है, तुम तो अगवा कुनिंदा हो, तुमने तो बच्ची को हब्से भेजा में रखा, तुम लोगों ने तो मारा है, पीटा है, उसके साथ ज़्यादती की है, उसके बारे में जवाब दो, ना कि तुम बच्ची से मिलके क्या कहोगे। अब उस बच्ची की मुलाकात उस नामहरम लड़के से जो कि ज़हीर है, जो नामहरम है उसका, उससे उसकी मुलाकात कराएंगे तो वो लड़का उसकी मुलाकात में करेगा क्या उस बच्ची को। वो यही कहेगा ना कि अपने माँ बाप के ख़िलाफ़ खड़ी हो, जो पहले प्रोसेस था, जो डराना, धमकाना, वरगलाना। मुझे एक बात बड़ी अच्छी लगी थी जज साहब की, जब साहब ने कहा था कि किसने कहा कि माँ बाप वरगलाते हैं। माँ बाप वरगलाते नहीं हैं, माँ बाप नसीहत करते हैं, माँ बाप तंबीह करते हैं, माँ बाप बच्चों को अच्छे और बुरे की तमीज़ सिखाते हैं। दुनिया का कोई भी ऐसा बंदा ले आएँ जो कहे कि हाँ माँ बाप बच्चों को वरगलाते हैं और उनको वरगला के गलत जगह पे ले जाते, तो वो कहेगा नहीं, अजनबी लोग वरगलाते हैं, गलत लोग वरगलाते हैं, मगर अपने माँ बाप नहीं वरगलाते। अब अगर ज़हीर की मुलाकात का आप कोई भी अंदेशा रखते हैं कि ज़हीर की मुलाकात हो सकती है, तो ज़ाहिर सी बात है
یہ تو ایک 5ویں کلاس کے بچے کو بھی پتہ ہوگا کہ ظہیر جائے گا اور اس بچی کے مائنڈ میں کیا چیزیں ڈالے گا۔ اب یہاں پوائنٹ یہ آتا ہے، کل جج صاحب کا ایک فقرہ بڑا جو ہے وہ تاریخی ہو گیا کہ لوگوں نے بھی بڑا پریشانی کا باعث بنا، فیملیز بھی پریشان ہو گئیں، ظاہر ہے فیملی پریشان، اور ہم لوگ جو لوگ جڑے ہوئے تھے وہ بھی پریشان ہوئے کہ اگر والدین کی ملاقات ہو گئی ہے جج صاحب کے ریمارکس سے تو ظہیر کی بھی ملاقات ہونی چاہیے۔ انہوں نے کہہ تو دیا، اس کے اوپر میں ایک صحافی ان کا تجزیہ دیکھ رہی تھی، وہ بڑا زبردست تجزیہ کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ جج صاحب کو کچھ نہیں پتہ ہوتا، انہیں نہیں پتہ ہوتا، ان کے نظر میں ہاں جی یہ بندہ ہے اور یہ ماں باپ ہیں، انہیں یہ جرا کون کرے گا، یہ وکلا ڈیسائیڈ کرتے ہیں، یہ دونوں طرف کے وکلا بیٹھیں گے، عدالت میں کارروائی کریں گے، اپنے دلائل دیں گے، اور جو زیادہ دلائل دے سکا اور جو اس دلائل کے اندر کامیاب ہو گیا وہی جو ہے اس کے اوپر جج صاحب فیصلہ دیتے ہیں۔ کیونکہ عدالت میں اس کے اوپر دلائل نہیں ہوئے، عدالت کے اندر جبران سر موجود نہیں تھے، اور اس کی وجہ سے جی ایم قریشی نے ٹائم لیا ہے اور اس کی ہیئرنگ ہوگی بعد میں، تو جس دن اس کی ہیئرنگ ہوگی اس کے اوپر یہ بات ہوگی۔ مگر پھر بھی مجھے بڑا تعجب ہوا کہ یہ کسی بھی طور پہ آپ لوگوں کے لیے میں بتا رہی ہوں کہ ناممکن ہے کہ ظہیر کی ملاقات زہرا کاظمی سے کرائی جائے قانونی طور پر، ٹھیک ہے، قانونی طور پہ ناممکن ہے، کیونکہ جس لڑکے کے اوپر اغوا کا، زنا کا اور حبس بیجا میں رکھنے کا، تشدد کا، نشہ دینے کا، یہ سارے الزامات ہوں، اس سے ملاقات کسی بھی طور پر ممکن نہیں ہے۔ تو اس لیے اگر آپ لوگ پریشان ہیں، اگر فیملیز دیکھ رہی ہیں زہرا کاظمی کی، وہ اگر پریشان ہیں تو بالکل پریشان مت ہو، کیونکہ جبران سر جیسا سمجھدار اور ایک کامیاب وکیل ہمارے پاس ہے، اور کوئی بھی قانون میں یہ اتنا بڑا کام نہیں کر سکتے کہ ایک مجرم کو اس بچی سے ملنے دیا جائے جس کے اوپر اس کی اغوا کا کیس ہے۔ اور اگر خدا نخواستہ، اللہ نہ کرے، خاگے بدہن میرے منہ میں کہ اللہ نہ کرے، عدالت کسی پریشر میں آ کے کوئی ایسا فیصلہ دے دے جو کہ اس کیس کے اندر ایسا ہو جائے کہ ظہیر سے ملاقات کا کوئی بھی اندیشہ ہو جائے، تو پھر عدالتیں یہ بات یاد رکھیے گا کہ اس وقت عوام جو ہے نا وہ بڑی شدید طور پر اس کیس پہ لگی ہوئی ہے، اور وہ یہ ناانصافی کبھی بھی برداشت نہیں کریں گے، کیونکہ یہ ایک بہترین قسم کا قانونی دھچکا ہوگا جو عوام اور بچی کے والدین کو دیا جائے گا کہ ایک مجرم کو، ایک ملزم کو جو کہ ضمانت پہ رہا ہے، جس کی چالان میں خوفناک قسم کی کارنامے کی درج ہیں، وہ کیسے اس بچے کو ملے گا تو ظاہر ہے وہ پھر ٹریپ کرے گا، اس کو دھمکائے گا، اس کو بلیک میل کرے گا، جو کہ یہ لوگ کرتے آئے ہیں۔ بڑی مشکل سے بچے اس ٹراما سے نکلی، ابھی نفسیاتی ڈاکٹر اس کو معائنہ کر رہے ہیں، اس کے بعد اس سے ملاقات کرا کے آپ پھر اگر چاہتے ہیں کہ بچے دوبارہ اسی ذہنیت کیفیت میں جائے تو یہ بڑی سوچنے والی بات ہے۔ والدین کی ملاقات کے بعد ان کو آگ لگنی تھی جی، اور لگی، آگ لاہور تک لگی، اور وہ اتنا سٹپٹا گئے کہ ان کو خود نہیں پتہ کہ وہ کیا بولتے ہیں، آ کے انہیں خود نہیں معلوم۔ پہلے دن وہ بولتے رہے بچی نے کچھ شرائط رکھی ہیں والدین سے ملنے کی۔ اب کسی نے سوال پوچھا کہ بھئی کیا شرائط، اگر آپ کو کسی نے انفارمیشن دی ہے کہ بچی نے کچھ شرائط کے طور پہ اپنے ماں باپ سے ملاقات کی ہے تو وہ شرائط بتائیں۔ نہیں جی، شرائط نہیں پتہ، مطلب ہوا میں تیر اڑائے جاؤ، جو مرضی ہے بکے جاؤ، اور اس کے بعد آگے سے کوئی جواب نہیں ہے ان کے پاس، کوئی اس کے اوپر نہیں ہے، شرط رکھی ہے۔ پھر پہلے تو بولتے رہے ان کے وہ جو 2-4 کیڑے ہیں کہ بچی نے ملاقات ہی نہیں کی ہے، مہدی صاحب بیٹھے اور بیچارے واپس آ گئے۔ اب یہ دیکھیں، اب وہ جو جج صاحبہ بیٹھی جو رپورٹ تیار کر رہی تھی وہ کیا لکھ رہی تھی، پھر وہ ان کے ابو جی کا کچھ لکھ رہی تھی، کیا لکھ رہی تھی؟ مطلب سوال یہ ہے نا کہ ان سے سوال پوچھے کون، کیونکہ ان کے پاس تو بھیجے ہیں نہیں، تو جو ان کا دل کرتا ہے وہ اون پٹان چیزیں بنا بنو کے جو ہے نا اپنی آڈینس کو پیش کر دیتے ہیں، جو ان کا دل چاہتا ہے اس کے بارے میں نہیں بتاتے۔ نورہ بی بی کتھر چھپی ہوئی ہے، جن کو رینٹ پہ گھر دلا رہے تھے، جن کو موجے کرا رہی تھی، جن کو مزے سے سینے لگا رہی تھی، ان سے کیوں نہیں پوچھتے تھے؟ سمپل یہ آنکھوں کے سامنے کلیئر کیس ہے جس میں صاف طور پہ نظر آ رہا ہے کہ جس طرح یہ مجرموں کو سپورٹ کر رہے تھے، ملزموں کے ساتھ ان کی ایک ایک چیز کو واقف تھے، کیا یہ نہیں جانتے کہ نور بی بی کدھر ہے؟ یہی تو ساری کہانی ہے، اس کو آپ لوگ سمجھ چکے ہیں، اس کو ہم بھی سمجھ چکے ہیں۔ اب معزز عدلیہ کو پاکستان میں اگر انصاف کا اعتماد بحال رکھنا ہے لوگوں کی نظر میں تو یہ ساری چیزیں ہمارے دماغ سے کلیئر کر دیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔